बर्दाश्त के कानों से सुनो, रहम की आंखों से देखो और मोहब्बत की जुबान से बात करो। जो चीज़ मैं चाहता हूँ वो भी मुझे ढूंढ रही है और मुझे अपनी तरफ मतवज्जा कर रही है। यहाँ एक बहुत बड़ा राज है हर उस शख्स के लिए जो इसे समझ सकता है। हम जितना पुरसकून होते हैं उतना ही ज्यादा हम सुन सकते हैं। तुम्हारी सारी परेशानियां ख्वाहिश की वजह से हैं। ख्वाहिश छोड़ दो, तुम्हें सुकून मिलेगा। अपनी तकलीफ में गुम ना हो, जान लो कि एक दिन आपका दर्द आपका इलाज बन जाएगा। सब्र करो, जहां तुम अंधेरे में बैठे हो वहां सुबह होने वाली है। जानने का फन ये जानना है कि किस चीज को नजरअंदाज करना है। अपने दिल में मिठास तलाश करो, फिर तुम्हें हर दिल में मिठास मिलेगी। रास्ते पर चलना शुरू करते ही रास्ता नजर आने लगता है। अपने आप को अपने ख्यालात से बचाओ। अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों की तरफ मत देखो। जिसने तुम्हें पैदा किया वो तुम्हारी ज़रूरियात भी पूरी करेगा। कभी भी किसी खुशी के जाने पर गम ना करो जो हमेशा के लिए चली गई है, क्योंकि ये आपके पास किसी और शक्ल में वापस आएगी, ये यकीनी तौर पर जान लें। जब कोई आप पर तनकीद करता है या आपसे इख्तिलाफ करता है तो आपके दिल में नफरत की एक छोटी सी चोटी जन्म लेती है। अगर आप उसको एकदम नहीं मारते तो वो सांप बन सकता है। आपका रास्ता अकेले का है, दूसरे आपके साथ उस पर चल सकते हैं लेकिन आपके लिए उस पर कोई नहीं चलता। जो चीज़ आपके पास नहीं आती उस पर गम ना करें। कुछ चीज़ें जो आप चाहते हैं नहीं आती, वो आफात को आने से रोकती हैं। एक मोमबत्ती दूसरी मोमबत्ती को रोशन करते हुए कभी अपनी रोशनी नहीं खोती। अगर आप किसी ऐसे दोस्त की तलाश में हैं जो बेऐब है तो आप हमेशा दोस्त के बगैर होंगे। जब मोहब्बत कबूल ना हो तो आगे बढ़ें। जब मोहब्बत की तारीफ ना की जाए तो चले जाओ। उम्मीद है कि वक्त उस शख्स को सिखाएगा कि हकीकी और सच्ची मोहब्बत क्या है। मेरे प्यारे दिल, कभी भी अपने आप को दूसरों से बेहतर मत समझो। उनके दुख दर्द को हमदर्दी के साथ सुनो। अगर तुम सुकून चाहते हो तो किसी के बारे में बुरे ख्यालात ना रखो। आप जो नहीं जानते उसे दूसरों को ना सिखाएं। चिराग बनो या जिंदगी की कश्ती या सीढ़ी, किसी की रूह को ठीक करने में मदद करो। चीजों के सही या गलत होने के अलावा भी एक मैदान है, मैं आपसे वहां मिलूंगा। दरख्त की तरह बनो और मरे हुए पत्तों को गिरने दो। जब मैं किसी चीज के पीछे भागता हूँ तो मैं गम और परेशानियों का सामना करता हूँ। अगर मैं अपने सब्र की जगह पर बैठूं तो मुझे जिस चीज की जरूरत है वो मेरे पास खुद आएगी, किसी दर्द के बगैर। अगर आपको जिंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब ना करते। आप परों के साथ पैदा हुए हैं, आप भीगने के लिए नहीं। आपके पास पंख हैं, उन्हें इस्तेमाल करना और उड़ना सीखो।
جب آپ ایک مشکل دور سے گزرتے ہیں، جب ہر چیز آپ کی مخالفت کرنے لگتی ہے، جب آپ محسوس کرتے ہیں کہ اب ایک منٹ اور برداشت نہیں کر سکتا، تو ہمت نہ ہاریں، کیونکہ یہ وہ وقت اور جگہ ہے جہاں راستہ ضرور بدلے گا۔ رات کی طرح بنو جو دوسروں کے عیب چھپانے کے لیے ہوتی ہے، سخاوت کے لیے بہتے پانی کی طرح بنو، غصے کے لیے موت کی طرح بنو، حیا کے لیے زمین کی طرح بنو، جیسے تم ہو ویسے ہی دوسروں کے سامنے ظاہر ہو۔ اگر آپ صرف پیسہ چاہتے ہیں تو آپ کو خریدا اور بیچا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو کھانے کا لالچ ہے تو آپ ایک روٹی بن جائیں گے۔ یہ ایک حقیقت ہے، آپ جس چیز سے پیار کرتے ہیں آپ وہی بن جاتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ اپنے یقین سے زیادہ بہادر ہیں اور اپنے تصور سے دگنا خوبصورت ہیں۔ آپ کو اپنا دل توڑتے رہنا ہے جب تک کہ یہ کھل نہ جائے۔ حاصل کرنے کے بعد شکریہ ادا کرنا آسان ہے۔ آپ جو چاہتے ہو اسے حاصل کرنے سے پہلے شکر گزار رہیں۔ اداس دوست کے ساتھ دیر تک مت بیٹھو۔ جب آپ باغ میں جاتے ہیں تو کیا آپ جھاڑیوں کو دیکھتے ہیں؟ تنہا محسوس نہ کرو، ساری کائنات تمہارے اندر ہے۔ آپ جس چیز کی تلاش کرتے ہیں اس سے آپ اپنی قدر ظاہر کرتے ہیں۔ شکر کو چادر کی طرح پہنو اور یہ آپ کی زندگی کے ہر کونے کو چھپائے گا۔ ہر درخت جو آپ بوتے ہیں وہ پھل دے گا، لہذا اگر آپ کو احساس ہے میرے دوست تو محبت کے سوا کچھ نہ بونا۔ کل چلا گیا اور اس کی کہانی بھی ختم، آج ہمیں پھر سے ایک نئی کہانی جینا ہے۔ اگر اس دنیا کی کوئی چیز آپ کو خوش کرتی ہے، آپ کو سوچنا چاہیے کہ اگر وہ چیز چھین لی گئی تو آپ کا کیا بنے گا۔ صبر کرو، چاہے ہر دروازہ بند ہی کیوں نہ ہو۔ میں آپ کے پاس میرے بغیر آیا ہوں، آپ خود کے بغیر میرے پاس آنا۔ آپ جس چیز کی تلاش کرتے ہیں پہلے سے ہی آپ کے اندر ہے، خاموش رہیں اور سنیں۔ آپ زندگی کے لیے شکر گزار بنو اور آپ کا چہرہ سورج کی طرح چمکے گا اور ہر کوئی جو اسے دیکھے گا خوش ہوگا۔ چراغ مختلف ہیں لیکن روشنی ایک ہی ہے۔ بہت سی خرابیاں آپ دوسروں میں دیکھتے ہیں، کیا آپ کی اپنی فطرت ان میں جھلکتی ہے؟ الوداع صرف ان کے لیے ہے جو آنکھوں سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ جو دل و جان سے پیار کرتے ہیں ان کے لیے الوداع نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ جس کا اچھا دوست ہو اسے آنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ زندگی پکڑنے اور چھوڑنے کا نام ہے۔ جب آپ پرامن خوشی محسوس کرتے ہیں تبھی آپ سچائی کے قریب ہوتے ہیں۔ میں اپنے دوستوں سے نہ تو اپنے دل سے پیار کرتا ہوں اور نہ ہی اپنے دماغ سے۔ دل رک سکتا ہے، دماغ بھول سکتا ہے، میں انہیں اپنی روح سے پیار کرتا ہوں۔ روح کبھی نہیں رکتی اور نہ بھولتی ہے۔